नाज़रीन आदाब। रोशनी टीवी खबरनामे में आप तमाम का खैर मकदम है। खबरनामे का आगाज़ करते हैं हदीस मुबारक से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने पाक कमाई से एक खजूर के बराबर सदका किया तो अल्लाह ताला उसको दाएं हाथ में ले लेता है और अल्लाह ताला सिर्फ पाक कमाई को कबूल करता है, फिर उसको खैरात करने वाले के लिए पालता रहता है, जिस तरह तुम में से कोई अपने बछड़े को पालता है, यहाँ तक कि वो खैरात पहाड़ के बराबर हो जाती है। आगाज़ करने से खबरें नज़र डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर। मुत्तहिदा जिला निज़ामाबाद में रंगों का त्यौहार होली का किया गया शानदार पैमाने पर इनेकाद। माह रमज़ानुल मुबारक की दूसरी जुमा का मसाजिद में पुरअमन व हस्ब रिवायात एहतमाम, अवाम की कसीर तादाद में की शिरकत व मुल्क की तरक्की, अमन व अमान के लिए की गई दुआएं। महकमे पुलिस की हिरासत में संपत नामी गल्फ एजेंट फौत, महकमे पुलिस के ज़द्ब खौफ से फौत होने का अफराद खानदान ने किया इल्ज़ाम आयद। हल्दी किसानों को कारामद, मुख्तलिफ किस्म की काश्तकारी के ताल्लुक से शऊर बेदारी अमल में लाई जाएगी। शहर के RNB गेस्ट हाउस में मीडिया से हल्दी बोर्ड कौमी सेक्रेटरी भवानी श्री का खिताब। तेलंगाना में ग्रुप 3 नताइज की इजराई अमल में लाई गई। आखिरी की के अलावा मास्टर क्वेश्चन पेपर सरकारी वेबसाइट पर TGPSC की जानिब से दस्तयाब में रखा गया है। बालकोंडा हल्के में साबिका वजीर MLA वेमुला प्रशांत रेड्डी की जन्मदिन तकारीब का किया गया शानदार पैमाने पर इनेकाद। मुख्तलिफ मुकामात पर केक कट करते हुए BRS कायदीन ने खून का दिया कैंप का किया इनेकाद। क्या अवामी मसाइल असम्बली में भी उठाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी? जगदीश रेड्डी की मौतली की शदीद मजम्मत, कांग्रेस हुकूमत और चीफ मिनिस्टर पर के कविता की शदीद तनकीद। अब बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। माह रमज़ानुल मुबारक की दूसरी जुमा का मसाजिद में पुरअमन व हस्ब रिवायात एहतमाम, अवाम की कसीर तादाद ने की शिरकत व मुल्क की तरक्की व अमन व अमान के लिए की गई दुआएं। आज शहर निज़ामाबाद के मसाजिद में माह रमज़ान की दूसरी जुमा के मौके पर अवाम की कसीर तादाद ने शदीद धूप के बावजूद कसीर तादाद में शिरकत की और नमाज जुमा हस्ब रिवायात मुकर्ररा वक्त पर अमल में लाई गई और अवाम से अपील की गई कि माह रमज़ानुल मुबारक की तरह ही साल भर इबादतों का एहतमाम करे और अपने अखलाक को बेहतर बनाए और सबकी मदद करे ताकि हमारी दुनिया व आखिरत में कामयाबी व कामरानी हासिल हो। इसी तरह खुसूसी दुआएं मुल्क की तरक्की, अमन व अमान, मसाजिद व मदरसों की हिफाजत के लिए अमल में लाई गई। होली व जुमा के पेश नज़र महकमे पुलिस की जानिब से गुज़िश्ता शब से ही सख्त तरीन बंदोबस्त, हसास मुकामात पर महकमे पुलिस के खुसूसी इंतजामात। पुलिस कमिश्नर P साई चैतन्या की जानिब से खुसूसी इंतजामात। जिला निज़ामाबाद में जुमा व होली त्यौहार के मद्देनजर महकमे पुलिस कमिश्नर P साई चैतन्या की हिदायत पर काफ़ी सख्त सयानती बंदोबस्त अमल में लाए गए। गुज़िश्ता शब से ही महकमे पुलिस की चौकसी में इजाफा कर दिया गया था और हसास मुकामात पर महकमे पुलिस की जानिब से अहदेदारान को मुतय्यन करने के साथ साथ वक्फे से गश्त जारी रही। मसाजिद व मनादिर के पास भी खुसूसी इंतजामात अमल में लाए गए ताकि कोई नाखुशगवार वाक़या पेश न आए, जिसके सबब जिला निज़ामाबाद में कोई नाखुशगवार वाक़या पेश आने की इत्तला नहीं महसूल हुई। वाज़ेह रहे कि गुज़िश्ता रोज ही पुलिस कमिश्नर P साई चैतन्या ने अपनी सहाफ़ती नशिस्त से अवाम से अपील की थी कि इस जुमा व होली त्यौहार को जोश व खरोश के साथ मनाएं और पुरअमन माहौल को बरकरार रखते हुए अपनी खुशियों को दोबाला करें और सोशल मीडिया पर आने वाली गुमराहकिन खबरों पर भरोसा न करने की इन्होंने अवाम से अपील की और हर तरह की इत्तला पर पहले महकमे पुलिस को इत्तला देने की इन्होंने अपील की। RBI जल्द ही 100 और 200 के नए नोट जारी करेगा।
रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने महात्मा गांधी नई सीरीज में जल्द ही 100 और 200 रुपये की मालियत के नए बैंक नोट जारी करने का ऐलान किया है, जिस पे नए गवर्नर संजय मल्होत्रा दस्तखत करेंगे। इनके डिजाइन में कोई तब्दीली नहीं की जाएगी और ये महात्मा गांधी नई सीरीज के मौजूदा 100 और 200 रुपये के नोटों की तरह ही होंगे। आरबीआई के नए गवर्नर की तकर्रुरी के बाद इन नोटों का इजरा मामूल का अमल है। बैंक ने इस बात की भी तस्दीक की है कि पहले जारी किए गए तमाम 100 और 200 रुपये मालियत के बैंक नोट कानूनी तौर पर जारी रहेंगे। हरमैन शरीफैन में एक हफ्ते के दौरान 48 लाख से ज़्यादा इफ्तार पैकेट्स की तकसीम। हरमैन शरीफैन में इफ्तार के दस्तर इतने वसी और इफ्तार की मिक़दार इतनी वाफर होती है कि कोई ज़ायर इफ्तार से महरूम नहीं रहता। मस्जिदुल हराम और मस्जिद नबवी की देखभाल के उमूर की जनरल अथॉरिटी ने कहा है कि रमज़ान के पहले हफ्ते के दौरान हरमैन शरीफैन में 48,82,682 इफ्तार पैकेट तकसीम किए गए। सऊदी खबर रिसा इदारे SPA के मुताबिक जनरल अथॉरिटी का कहना है कि जमजम का इस्तेमाल 9,393 मुकाब मीटर तक पहुँच गया, जबकि नमाजियों और उम्रा ज़ायरीन के लिए साफ और महफूज माहौल को यकीनी बनाने के लिए 1,196 टन वेस्ट को साफ किया गया। अथॉरिटी का कहना है कि क्राउड कंट्रोलिंग के लिए मुताल्लिक़ इदारों के ताउन से एक दिन में उम्रा ज़ायरीन की सबसे ज्यादा तादाद रिकॉर्ड की गई, जो 5 लाख तक पहुँच गई। मस्जिदुल हराम में ज़ायरीन की आमदोरफ्त को आसान बनाने के लिए 196 से ज़ायद दरवाजे मख्तस है। अलावा अज़ी हरमैन शरीफैन इंतजामिया ने तीसरी सऊदी तौसी में फर्स्ट हाउस नुमाइश का इफ्तिताह किया है। खाना काबा तामीर किए जाने की तारीख के साथ मुख्तलिफ अशिया की नुमाइश का एहतमाम किया गया है। ज़ायरीन की बड़ी तादाद इसे देखने आ रही है। अथॉरिटी ने रज़ाकाराना इदारों को भी मस्जिदुल हराम में खिदमात की फराहमी में फ़ाल किरदार अदा करने के लिए तैयार किया। रज़ाकार ज़ायरीन हरम को रहनुमाई और सेहत खिदमात समेत 5 शोबों में मदद फराहम करते हैं। टाउन मजलिस कायदीन का ईदगाह कमेटी के हमरा तमाम ईदगाहों का दौरा। ईद उल फितर के पेश नज़र 35 लाख रुपये म्यूनसिपल फंड से ईदगाहों मसाजिद के लिए मुख्तलिफ कामों का जंगी खतूत पर आगाज़। म्यूनसिपल कमिश्नर से इज़हार तशक्कुर। सदर मजलिस व रुकन पार्लिमान हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन अवैसी की हिदायत पर टाउन मजलिस कायदीन ने ईदगाह इंतजामिया कमेटी अरकान के हमरा तमाम ईदगाहों व मसाजिद का दौरा किया। वाज़ेह रहे कि टाउन मजलिस कायदीन की नुमाइंदगी पर हर साल की तरह इस साल भी म्यूनसिपल कॉरपोरेशन से माह रमजानुल मुबारक के पेश नज़र ईद उल फितर के मौके पर फंड्स मंजूर करवाया गया है। ईद उल फितर के मौके पर शहर के तमाम मसाजिद और ईदगाहों के लिए मंजूरा फंड्स 35 लाख रुपये की लागत से मसाजिद और ईदगाहों के रूबरू ग्रेविल स्टोन डस्ट और साथ ही साथ तमाम ईदगाहों में मोरम अंदाजी, टेंट की तनसीब और माइक सेट व दीगर कामों का आगाज किया गया है। ये तमाम काम जंगी खतूत पर अंजाम दिए जाने पर मजलिसी कायदीन ने म्यूनसिपल कमिश्नर से इजहार तशक्कुर किया। इस मौके पर टाउन सदर मजलिस शकील अहमद फाजिल, जिला सदर मोहम्मद फैयाजुद्दीन, सदर ईदगाह मदीना हसन रजा, मौलाना शाहिद रजा, जनरल सेक्रेटरी मुजीब रजवी, ज्वाइंट सेक्रेटरी ईदगाह जदीद व खदीम के ज्वाइंट सेक्रेटरी मोहम्मद रफीक, खाजिन कमेटी मोहम्मद अफरोज, एग्जीक्यूटिव मेंबर एहसान पाशा, टाउन जनरल सेक्रेटरी मजलिस मोहम्मद शहबाज, साबिका कॉर्पोरेटर्स मोहम्मद रियाज अहमद, अब्दुल अली बागपान, अब्दुल गफूर मुकीम, मादी सिद्दीकी, अरशद पाशा, खलील अहमद मौजूद थे। MIM के ज़िम्मेदार तमाम ही लोग, ये निज़ामाबाद के तमाम ईदगाहें जिसमें मदीना ईदगाह, अहले हदीस ईदगाह धर्मपुरी और जदीद ईदगाह किला और क़दीम ईदगाह कच्चा मस्जिद और भी दूसरे ईदगाहों का जो म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की तरफ से हर ईदैन के टाइम पे जो मेंटेनेंस के लिए वक्त ज़रूरत मोरम और डस्ट पाउडर डाल के एरिया को हमवार करने के लिए जो किया जाता है, उसका देखने के लिए आए थे। इत्मीनान बख्श अल्हम्दुलिल्लाह काम चल रहा। ये जो अब के जो रमज़ान में म्यूनसिपल कॉरपोरेशन की तरफ से हमारी अपनी नुमाइंदगी MIM की नुमाइंदगी पर MIM के डिमांड पर 35 लाख रुपए का काम लगाया गया, जिसके लिए हम म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के जो कमिश्नर साहब हैं उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं। जिसमें ये जो मोरम वगैरह, फिर टेंट वगैरह, लाउड स्पीकर वगैरह, ये तमाम चीज़ का अहाता होता है इंशाअल्लाह। फिर भी और इसके अलावा भी और कुछ जैसे भी ज़रूरत की ज़रूरत होगी तो यकीनन हम म्यूनसिपल कॉरपोरेशन को कमिश्नर साहब से रिक्वेस्ट करके और भी कराएंगे। उम्मीद के ये रमज़ान भी इंशाअल्लाह अच्छा गुजरेगा और हम आप तमाम से हुसन रोज़दारों से ये गुजारिश करते हैं कि वो हमारे कायदीन असदुद्दीन अवीज़ साहब, अकबरुद्दीन अवीज़ साहब के हक़ में
ان کی صحت کے لیے سن اسٹروک کے سبب ہونے والی امواتوں کے تحفظ میں کمی کے لیے عہدیدار اپنی خدمات انجام دے، کاماریڈی کلکٹر آصف سنگوان۔ ضلع کلکٹر آصف سنگوان سر نے کہا کہ گرمی کے موسم میں سن اسٹروک کے خلاف ہر کوئی چوکس رہنے کو یقینی بنانے کے لیے ایک وسیع مہم چلائی جانی چاہیے۔ بدھ کو کلکٹریٹ منی کانفرنس ہال میں میڈیکل، پنچایت، میونسپل، دیہی ترقیات اور دیگر محکموں کے عہدیداروں کے ساتھ میٹنگ ہوئی۔ اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے کلکٹر نے کہا کہ ضلع میں بیداری پروگراموں کا انعقاد کیا جائے تاکہ لوگ گرمی کے موسم میں سن اسٹروک کے خلاف احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ انہوں نے کہا کہ سورج کی شدت سے بیمار ہونے والوں کو فوری طور پر ہسپتالوں میں منتقل کر کے طبی سہولیات فراہم کی جائے۔ انہوں نے کہا کہ ضروری ادویات بالخصوص ORS پیکٹ ضلع کے بنیادی ذیلی مراکز اور جنرل ہسپتالوں میں دستیاب کرائے جائے۔ انہوں نے کہا کہ پیمفلیٹ شائع کر کے تقسیم کیے جائیں جن میں لوگوں کو بتایا جائے کہ گرمی کے موسم میں کیا نہیں کرنا چاہیے اور کیا کرنا چاہیے۔ انہوں نے تجویز پیش کی کہ دیہاتوں اور قصبوں خصوصاً پرہجوم علاقوں میں کولڈ سینٹر قائم کیے جائیں اور انہیں رضاکارانہ تنظیموں کے تعاون سے بھی قائم کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ ضلعی مرکز میں واقع سرکاری جنرل ہسپتال میں پانی کی فراہمی اور صفائی ستھرائی کے مسلسل پروگرام چلائے جائے۔ انہوں نے کہا کہ موسم گرما میں اسپتال میں آتش زدگی کے حادثات کو روکنے کے لیے پیشگی انتظامات کیے جائے اور اسپتال کے عملے کو فائر سیفٹی کے حوالے سے تربیت فراہم کی جائے۔ انہوں نے تجویز پیش کی کہ نہ صرف ضلع مرکز بلکہ بانسواڑہ میں بھی صدرم کیمپ کے قیام کے لیے حکومت کو تجاویز پیش کی جائے۔ اس میٹنگ میں لوکل باڈیز کے ایڈیشنل کلکٹر ڈی سرینیواس ریڈی، ڈسٹرکٹ میڈیکل اینڈ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر چندر شیکھر، ڈسٹرکٹ جنرل اسپتال کی سپرنٹینڈنٹ فریدہ بیگم، DCHS وجے لکشمی، ضلع پنچایت آفیسر مرلی، کاماریڈی میونسپل کمشنر راجندر ریڈی، ضلع دیہی ترقی افسر سریندر، TGMIDC آلودگی میونسپل کمشنر اور دیگر نے شرکت کی۔ ضلع نظام آباد میں رنگوں کا تہوار ہولی کا شاندار پیمانے پر انعقاد عمل میں لایا گیا۔ ضلع نظام آباد میں رنگوں کا تہوار ہولی کو ہر ایک فرد اپنے افراد خاندان کے ہمراہ جوش و خروش کے ساتھ مناتے ہوئے نظر آئے۔ شہر نظام آباد کے مبارک نگر کے حدود میں واقع بالاجی نگر گنگا استھان ون میں ہولی کی ہلچل نظر آئی، جہاں پر مختلف کالونیوں کے عوام رنگوں کا تہوار ہولی کو خوشی کے ساتھ مناتے ہوئے ایک دوسرے پر رنگوں کا چھڑکاؤ کرتے ہوئے ایک دوسرے کو ہولی کی مبارکباد پیش کی۔ ہولی تہوار کے موقع پر ماحولیات کے تحفظ کرنے کے مد نظر اس بار روایتی رنگوں کا استعمال کرتے ہوئے عوام نے جوش و خروش کے ساتھ ہولی منائی۔ بالکنڈہ منڈل کے مراکز پر واقع مہاتی آشرم میں ہولی جشن کا کیا گیا شاندار پیمانے پر انعقاد۔ بالکنڈہ منڈل کے مراکز پر واقع مہاتی آشرم میں ہولی تہوار جشن کا شاندار پیمانے پر انعقاد عمل میں لایا گیا۔ اس رنگوں کے تہوار ہولی کے موقع پر بچوں نے ایک دوسرے پر رنگ کا چھڑکاؤ کرتے ہوئے ہولی تہوار کا آشرم منتظمین کے ہمراہ جوش و خروش کے ساتھ مناتے ہوئے خوشی کا اظہار کیا۔ اس موقع پر نہ صرف عوام بلکہ بچے بھی ہولی تہوار کو جوش و خروش کے ساتھ منانے کے باعث ہولی تہوار کی خوشیوں میں دوبالا ہوا۔ بالکنڈہ منڈل کے MLA کیمپ دفتر میں سابقہ وزیر مقامی MLA ویملا پرشانت ریڈی کی جنم دن تقاریب کا شاندار پیمانے پر انعقاد عمل میں لایا گیا۔ بالکنڈہ منڈل کے مقام پر واقع MLA کیمپ دفتر میں سابقہ وزیر مقامی رکن اسمبلی ویملا پرشانت ریڈی کی یوم سالگرہ تقاریب کو TRS پارٹی کے زیر اہتمام کیک کٹ کرتے ہوئے مٹھائیوں کی تقسیم عمل میں لاتے ہوئے شاندار پیمانے پر جنم دن تقاریب منائی گئی۔ بعد ازاں خون کا عطیہ کیمپ کا انعقاد عمل میں لایا گیا، جس میں عوام کی جانب سے مثبت رد عمل حاصل ہوا۔ اس پروگرام میں منڈل TRS صدر پروین ریڈی، قائدین D وینکٹیش، ناگا بھوشنم، راما راجو گوڑ، شاہد سید فیاض علی، ساگر یادو، پرساد گوڑ، منڈل گنگا رام، سورج ریڈی، پرساد راؤ، K اشوک، گووردھن گوڑ، J راجیش و دیگر نے شرکت کی۔ اب لیتے ہیں ایک چھوٹا سا وقفہ۔
وقفے کے بعد پھر دوبارہ آپ تمام کا استقبال ہے۔ موپکال منڈل کے مراکز پر بالکنڈہ حلقہ MLA ویمولا پرشانت ریڈی کی جنم دن تقاریب شاندار پیمانے پر منعقد کی گئی۔ موپکال منڈل کے مراکز پر بالکنڈہ حلقہ رکن اسمبلی ویمولا پرشانت ریڈی کی یوم سالگرہ تقاریب کو پارٹی سے وابستہ قائدین و کارکنان نے شاندار پیمانے پر منعقد کرتے ہوئے کیک کٹ کرنے کے ساتھ ساتھ مٹھائیوں کی تقسیم عمل میں لاتے ہوئے سابقہ وزیر بالکنڈہ MLA ویمولا پرشانت ریڈی کی یوم سالگرہ تقاریب کو شاندار پیمانے پر انعقاد عمل میں لایا گیا۔ رودرن منڈل کے امبام دیہات میں اتفاقی حادثے کے سبب پیش آئے آتش زدگی کے واقعے میں گھر جل کر خاکستر ہو گیا۔ رودرن منڈل کے مقام پر واقع امبامار دیہات میں بروز جمعہ یعنی آج اتفاقی حادثے کے سبب پیش آئے آتش زدگی کے واقعے میں بی لکشمی پی ساوتری کے گھر مکمل طور پر جل کر خاکستر ہو گئے۔ اس واقعے کے تعلق سے حاصل کردہ اطلاع کے فوری بعد رودرن پولیس اور فائر بریگیڈ جائے مقام پر پہنچتے ہوئے آگ پر قابو پا لیا، لیکن تب تک اس آتش زدگی کے حادثے میں سونا چاندی نقد رقم آگ کے زد میں آنے کی وجہ سے بے سہارا ہونے والے دونوں افراد خاندان کو حکومت کی جانب سے سہارا دینے کی متاثرین نے خواہش کی۔ ہلدی کسانوں کو کارآمد و مختلف قسم کی کاشتکاری کرنے کے تعلق سے شعور بیداری عمل میں لانے کے لیے کوشش کرنے کا قومی ہلدی بورڈ سیکریٹری IAS آفیسر بھوانی شری نے کیا اظہار۔ شہر نظام آباد کے R&B گیسٹ ہاؤس میں IAS آفیسر ہلدی بورڈ قومی سیکریٹری بھوونا شری و ریاستی ہارٹی کلچر ایسوسی ایشن صدر چکراپانی کے علاوہ سیکریٹری نرسیا کے آمد کے موقع پر نظام آباد ضلع FPO صدر پوجا ریڈی، اراکین سرینیواس بھومیش گوپی نے ادب و احترام کے ساتھ ملاقات کی۔ پہلی بار IAS آفیسر بھوانی شری کی آمد کے موقع پر FPO اراکین نے شال پوشی گل پوشی کرتے ہوئے شاندار پیمانے پر استقبال کیا۔ بعد ازاں انہوں نے ہلدی کسانوں کو درپیش مسائل کے علاوہ مارکیٹنگ طریقہ کار کے بارے میں آگاہی حاصل کی۔ انہوں نے کہا کہ مستقبل میں کسانوں کے لیے کارآمد ہلدی کی فصلوں کی کاشتکاری کرنے کے تعلق سے شعور بیداری عمل میں لانے کا اظہار کیا۔ سابقہ وزیر MLA جگدیشور ریڈی کو اس اسمبلی کے اختتام تک معطل کرنے کے خلاف ضلع کاماریڈی BRS پارٹی ضلعی صدر MK مجیب الدین کے احکامات کے مطابق BRS پارٹی کے زیر اہتمام نظام ساگر چورستے پر کانگریس حکومت و CM ریونت ریڈی کا علامتی پتلا کیا گیا نظر آتی۔ ضلع کاماریڈی کے نظام ساگر چورستے پر BRS پارٹی ضلع صدر MK مجیب الدین کے احکامات کے مطابق ضلع BRS پارٹی کے زیر اہتمام سابقہ وزیر MLA جگدیشور ریڈی کو اس اسمبلی اجلاس کے اختتام تک معطل کرنے کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے کانگریس حکومت و CM ریونت ریڈی کا علامتی پتلا نظر آتش کیا گیا۔ اس علامتی پتلے کو نظر آتش کرنے والے پروگرام میں BRS پارٹی سینئر قائدین PNG نیلو، J پربھاکر ریڈی، G لکشمی نارائنا، K روی، بلونت راؤ، بھانو پرساد سینئر قائدین و کارکنان نے شرکت کی۔ محکمہ پولیس کی حراست میں سمپت نامی گلف ایجنٹ فوت، محکمہ پولیس کے زد و خوف سے فوت ہونے کا افراد خاندان نے کیا الزام عائد۔ ضلع پیدا پلی سے تعلق رکھنے والے سمپت نامی ایجنٹ کو تحقیقات کے لیے ون ٹاؤن پولیس اسٹیشن میں تحقیقات کرنے کے دوران سمپت نامی شخص ڈھیر ہو جانے کے باعث پولیس نے فوری طور پر مقامی گورنمنٹ ہاسپٹل کو منتقل کیا، لیکن تب تک ہی سمپت نامی شخص کی موت ہونے کے تعلق سے ڈاکٹر نے تصدیق کی، جس سے متوفی کے افراد خاندان نے ہاسپٹل کے باہر احتجاج کرتے ہوئے کہا کہ پولیس کی جانب سے کیے گئے زد و کوب کی وجہ سے ہی سمپت فوت ہونے کا الزام عائد کیا اور سمپت کے نعش کے ساتھ شہر نظام آباد کے گورنمنٹ ہاسپٹل کے روبرو دھرنا کرتے ہوئے انصاف فراہم کرنے تک نعش کو یہاں سے نہیں نکالنے کا کہتے ہوئے حکومت کے خلاف نعرے لگائے۔ BRS پارٹی ورکنگ پریزیڈنٹ KTR کے احکامات کے مطابق ضلع پارٹی صدر جیون ریڈی کی تجاویز کے مطابق نندی پیٹ منڈل بھارتا راشٹرا سمیتی پارٹی کے زیر اہتمام ریاست میں آمرانہ حکمرانی کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے کیا گیا حکومت کا علامتی پتلا نظر آتش۔ نندی پیٹ منڈل بھارتا راشٹریہ سمیتی کے زیر اہتمام BRS پارٹی ورکنگ پریزیڈنٹ KTR کے احکامات کے مطابق ضلع پارٹی صدر جیون ریڈی کی جانب سے دی گئی تجاویز کے مطابق ریاست میں آمرانہ حکمرانی جاری رکھنے کے بارے میں سوال کرنے والوں پر حملہ کرتے ہوئے جمہوریت کو ماپال کرنے والے کانگریس حکومت کی آمرانہ طرز کے خلاف احتجاج کرتے ہوئے ریاستی حکومت کا علامتی پتلا نظر آتش کیا گیا۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ 1 سال سے رائتو بندھو کی فراہمی عمل میں نہ لانے کی وجہ سے دونوں فصلیں خشک ہو گئی ہے اور دوسری طرح کسانوں کے خرچات کو معاف کیے بغیر ان کی زندگیوں سے کھلواڑ کرنے کا اظہار کیا۔ اس پروگرام میں نندی پیٹ نائب سرپنچ بھرت، سید حسین، حسن الدین، سابقہ MPTC موہن، سابقہ سرپنچ راما راؤ، وارڈ ممبرز راجندر گنگادھر کے علاوہ دیگر نے شرکت کی۔ تلنگانہ میں گروپ 3 نتائج کی اجرائی عمل میں لائی گئی۔
गुज़िश्ता साल नवंबर में मुनक़िदा इस इम्तिहान को तहरीर करने वाले उम्मीदवारों के निशानात के अलावा जनरल रैंक की फहरिस्त को भी TGPSC की जानिब से आज यानी बरोज़ जुमा को दोपहर के औकात का ऐलान किया गया और इसके अलावा ग्रुप 3 इम्तिहान की आखिरी की मास्टर क्वेश्चन पेपर के अलावा OMR शीट को भी डाउनलोड के लिए सरकारी तौर पर वेबसाइट में दस्तयाब में रखा गया है। रियासत में 1365 ग्रुप 3 मुलाजिमतों के लिए 5,36,400 उम्मीदवारों की जानिब से दरख्वास्तें दाखिल किए जाने के बाद गुज़िश्ता नवंबर 17 और 18 तारीख में पेपर 3 के तहत मुनक़िदा इस इम्तिहानात में सिर्फ 24 से 50% उम्मीदवार हाजिर रहे। हाल ही में ऐलान किए गए शेड्यूल के मुताबिक मार्च 10 और 11 तारीख में ग्रुप 1 ग्रुप 2 नताइज TGPSC ताज़ा सूरत हाल के तहत ग्रुप 3 नताइज की इजराई अमल में लाई गई। क्या अवामी मसाइल असम्बली में भी उठाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी? जगदीश रेड्डी की मौतली की शदीद मजम्मत, कांग्रेस हुकूमत और चीफ मिनिस्टर पर के कविता की शदीद तनकीद। BRS पार्टी की सीनियर लीडर व रुकन कानून साज कौंसिल कल्वाकुंटला कविता ने साबिका वजीर और BRS के सीनियर MLA जगदीश रेड्डी की तेलंगाना असम्बली से मौतली की शदीद मजम्मत की है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म X पर एक पोस्ट में कविता ने कहा कि कुव्वत बर्दाश्त न रखने वाले कैसे तब्दीली ला सकते हैं। इन्होंने साबिका वजीर और BRS पार्टी के सीनियर MLA जगदीश रेड्डी की असम्बली से मौतली की सख्त अल्फाज में मजम्मत की। इन्होंने कहा कि अगर कोई अवामी मसाइल पर आवाज़ बुलंद करे और हुकूमत की नाकामियों को बेनकाब करे तो क्या इसे असम्बली से बाहर निकाल दिया जाएगा? क्या अब अवामी मसाइल को कानून साज असम्बली में उठाने की भी इजाज़त नहीं दी जाएगी? इन्होंने कांग्रेस हुकूमत और वजीर आला को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि हुकूमत का ये रवैया अदम बर्दाश्त और जमहूरी इख्तियार के मुगायर है। ऐसा लगता है कि हुकूमत असम्बली में अवामी मसाइल पर बहस से बचने और अवाम की तवज्जो हटाने के लिए जानबूझकर जगदीश रेड्डी को मुअत्तल की है। कविता ने पुरजोर अंदाज में कहा कि जगदीश रेड्डी की मुअत्तली को फौरी तौर पर मंसूख किया जाए ताकि अवामी नुमाइंदे ऐवान में अपनी जिम्मेदारियां आज़ादाना तौर पर अदा कर सकें। जिला निर्मल महकमे पुलिस में जराइम की तफ्तीश में बेहतरीन खिदमात अंजाम देते हुए हंटर नामी कुत्ता फौत होने के बाद जिला SP ने पेश की इजहार ताज़ियत। जिला निर्मल SP ने महकमे पुलिस में जराइम की तफ्तीश में बेहतरीन खिदमात अंजाम देते हुए हंटर नामी कुत्ता फौत होने के बायस इजहार ताज़ियत पेश की। इन्होंने कहा कि बेल्जियन मेलिनोस जात से ताल्लुक़ रखने वाले हंटर नामी कुत्ता 2022 में पैदाइश हुई। K9 ट्रेनिंग सेंटर मोइनाबाद में 8 माह की तरबियत मुकम्मिल की। ट्रेनिंग हासिल करने के दौरान नुमाया खिदमात अंजाम देने वाले हंटर का बरोज़ जुमेरात को नासाज सेहत के बायस फौत हो गया। तब जिला SP जानकी शर्मिला ने हंटर की जस्ते खाकी पर गुलाए अकीदत पेश करते हुए 2 मिनट तक खामोशी अपनाते हुए आखिरी रसूमात अंजाम दी गई। इख्तिताम से कबल नजर डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर। मुत्तहिदा जिला निजामाबाद में रंगों का त्यौहार होली का किया गया शानदार पैमाने पर इनेकाद। माह रमजानुल मुबारक की दूसरी जुमा का मसाजिद में पुरअमन व हस्बे रिवायात एहतमाम, अवाम की कसीर तादाद में की शिरकत व मुल्क की तरक्की, अमन व अमान के लिए की गई दुआएं। महकमे पुलिस की हिरासत में संपत नामी गल्फ एजेंट फौत, महकमे पुलिस के जद व खौफ से फौत होने का अफराद खानदान ने किया इल्जाम आयद। हल्दी किसानों को कारामद, मुख्तलिफ किस्म की काश्तकारी के ताल्लुक से शऊर बेदारी अमल में लाई जाएगी। शहर के R&B गेस्ट हाउस में मीडिया से हल्दी बोर्ड कौमी सेक्रेटरी भवानी श्री का खिताब। तेलंगाना में ग्रुप 3 नताइज की इजराई अमल में लाई गई। आखिरी की के अलावा मास्टर क्वेश्चन पेपर सरकारी वेबसाइट पर TGPSC की जानिब से दस्तयाब में रखा गया है। बालकोंडा हल्के में साबिका वजीर MLA वेमुला प्रशांत रेड्डी की जन्मदिन तकारीब का किया गया शानदार पैमाने पर इनेकाद। मुख्तलिफ मुकामात पर केक कट करते हुए BRS कायदीन ने खून कातिया कैंप का किया इनेकाद। क्या अवामी मसाइल असम्बली में भी उठाने की इजाज़त नहीं दी जाएगी? जगदीश रेड्डी की मौतली की शदीद मजम्मत, कांग्रेस हुकूमत और चीफ मिनिस्टर पर के कविता की शदीद तनकीद। नाज़रीन, आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। इंशाअल्लाह मज़ीद खबरों के साथ फिर मुलाकात होगी। दे इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।